बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान बिजनेस फोरम ने मुल्क में माइशी इमरजेंसी लगाने का मुतालबा कर दिया है। फोरम के एलामिया में कहा गया है कि मौजूदा हुकूमत ने 10 माह में रुपए की कदर में 89 रुपए की गैर मामूली कमी की है। डॉलर की फ्री फ्लोट पॉलिसी मुल्क की मईशत को दीमक की तरह खा रही है। अवाम और इंडस्ट्री तैयार रहे, आम इंतखाबात के बाद हम फिर IMF के दर पर होंगे। मुल्क इस वक्त फ्री फॉल की तरफ गामजन है। दीगर ममालिक के सामने हम मजाक बनकर रह गए हैं। बिजनेस कम्युनिटी सड़कों पर है, गैर मुल्की सरमायाकार आने को तैयार नहीं। पाकिस्तान बिजनेस फोरम ने 7 फरवरी को बुलाई जाने वाली ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस में मईशत के एजेंडे को भी शामिल करने का मुतालबा करते हुए तजवीज़ दी। सरकारी इदारों में कवायद शुमारी के सख्त इक़दाम किए जाएं। मुल्क को IMF का मुतबादिल ढूंढने की ज़रूरत है। बदकिस्मती से माशी तरक्की के लिए पाकिस्तान का फार्मूला नाकिस है। तो पहले कर्ज लें, कुछ बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएं, इस अमल में मामूली तरक्की की रफ्तार हासिल करें और इस वक्त तक इंतजार करें जब तक कि तरक्की की ये तेज़ी ख़त्म ना हो जाए, ताकि हम दोबारा इस अमल को दोहरा सकें। इन हालात में महंगाई का बोझ हुकूमत भी बर्दाश्त करे, क्योंकि 2023 माईशत के लिए साजगार नहीं है। दूसरी तरफ हुकूमत ने IMF के एक और मुतालबे के आगे घुटने टेक दिए हैं। आलमी मालियाती अदारे को 300 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाने की यकीन दहानी करा दी गई है। इस जमन में पाकिस्तान की जानिब से IMF को 300 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाने की यकीन दहानी कराई गई है। इस सिलसिले में FBR ने टैक्स कवानीन तरमीमी आर्डिनेंस 2023 के जरिए तकरीबन 300 अरब रुपए के नए टैक्सेस इकदामात की तजवीज़ से IMF को आगाह कर दिया है। इसके अलावा हुकूमत ने IMF को रेवेन्यू बढ़ाने, गर्दिशी कर्जा में कमी और माशी और तवानाई के शोबे में इस्लाहात के साथ तवानाई के इस्तेमाल और माली कफ़ायत-शुमारी के जरिए अखराजात में कमी की भी यकीन दहानी कराई है। IMF ने सैलाब के नुकसानात, गर्दिशी कर्जे और दीगर नुकसानात के बाइस 500 से 550 अरब रुपए के इजाफी रेवेन्यू और नॉन टैक्स रेवेन्यू इकदामात की तजवीज़ दी है। अब एक और खबर शामिल करते हैं। परवेज मुशर्रफ की मैयत पाकिस्तान भेजने की तैयारी मुकम्मल हो गई है, जबकि NOC भी जारी कर दिया गया है। साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ दुबई में गुज़िश्ता रोज़ इंतकाल कर गए थे। वो तवील अरसे से अमेरिकन अस्पताल दुबई में ज़ेरे इलाज थे। वाज़ेह रहे कि इससे कबल मीडिया रिपोर्ट्स में भी बताया गया था कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को रावलपिंडी के आर्मी कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक किया जाएगा। इस मकसद के लिए साबिक आर्मी चीफ की मैयत आज पाकिस्तान लाए जाने का इम्कान है। परवेज मुशर्रफ की मैयत पाकिस्तान ले जाने के लिए साबिक सदर के अहल खाना ने दुबई कौंसल खाने में भी दरख्वास्त कर दी है। इसके बाद इम्कान है कि परवेज मुशर्रफ की मैयत लाने के लिए पाकिस्तान से खसूसी तैयारा आज सुबह दुबई रवाना होगा। यह तैयारा नूर खान एयरबेस से दुबई के अल मखदूम एयरपोर्ट पर पहुंचेगा। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है, हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं, पंजाब में कामयाबी हासिल करेंगे। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने हमेशा मुल्क को बहरानों से निकाला है। ये जानने की जरूरत है कि मुल्क इस नहज पर क्यों पहुंचा। 90 की दहाई में पाकिस्तान की मईशत सबसे आगे थी। उन्होंने कहा, मुल्क से लोड शेडिंग का खात्मा भी नवाज शरीफ के दौर में हुआ। नवाज शरीफ को बेटे से तनख्वाह लेने पर नाअहल किया गया। राना सनाउल्लाह साहब 90 की दहाई में आपकी हुकूमत की, उसके बाद मुशर्रफ ने मुल्क को संभाला। उस वक्त कदरे महंगाई कम थी, लेकिन आपने और पीपल्स पार्टी ने बारियां ले लेकर मुल्क को यहाँ तक पहुंचाया है। इमरान खान ने 4 साल हुकूमत की है और उसमें भी कोरोना बहरान आ गया। उसमें भी इमरान खान ने मईशत को इस अच्छे अंदाज से चलाया, मुल्क तरक्की की राह पर गामजन था। माशाल्लाह से जब से आपने 9 महीने में ये हुकूमत संभाली है, उस वक्त से आपने जो मुल्क का बेड़ा गर्क किया है, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और आपका ये कहना है कि हमने 90 की दहाई में मईशत को बहुत आगे ले गए थे। अगर आगे ले गए तो वापसी का गेयर भी तो आपने ही लगाया है। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल ने कहा है कि अनाड़ी इमरान खान ने अपना भी सर फाड़ा और पाकिस्तान का भी। उन्होंने चेयरमैन PTI को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि CPEC और मोटरवे जैसे मनसूबों पर नून लीग और नवाज शरीफ की मोहर लगी हुई है। मुस्लिम लीग नवाज इक़्तिदार में आकर तमीर और तरक्की के मनसूबे लाती है। मुस्लिम लीग नवाज इसलिए तमीर और तरक्की के मनसूबे लाती है क्योंकि सीमेंट इनका, सरिया इनका, इनको ठेका मिलना है, वो ठेकेदार इनके। जिस काम में इनको ऐसा नजर आता है ये वही काम करते हैं। कभी इन्होंने तालीम पर खर्च नहीं किया, कभी इन्होंने सेहत पर खर्च नहीं किया, कभी इन्होंने लोगों की फलाह बहबूद के लिए खर्च नहीं किया। सिर्फ इन्होंने जब भी खर्च किया अपनी कमीशन बनाने के लिए, कभी मोटरवे बना दी, कभी सड़कें बना दी, कभी CPEC में पैसा लगा दिया, कभी मेट्रो ट्रेन चला दी। ये ऐसे मंसूबों में भी ये बहुत काम करते हैं क्योंकि इनमें माल बनता है, तो ये माल बनाने आते हैं, माल बनाते हैं और लूट कर चले जाते हैं। इनका तो काम सिर्फ यही है। तो लिहाजा अब अवाम इतनी बेवकूफ़ नहीं है, वो आपको बहुत सालों से देख रही है। और अब इमरान खान ने अवाम को जगा दिया है। इमरान खान ने लोगों को बताया है कि अब किस तरह से मुल्क को लूट रहे हैं। अब हमेशा से कहते रहे हमने सड़कें बना दी, हमने फलां कर दिया। अब लोगों को समझ आ गई है कि ये काम आप लोग क्यों करते थे। अपनी कमीशनें बनाने के लिए ये काम किए जाते थे। बड़ी बड़ी कमीशनें बनाई जाती थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग की चीफ ऑर्गेनाइजर और सीनियर नायब सदर मरियम नवाज ने कहा है कि लोगों को जेल भरो कहने वाला इमरान खान बुज़लों की तरह जमान पार्क के बंकर में छुपा बैठा है। साबिक आर्मी चीफ रिटायर कमर जावेद बाजवा ने
ریٹائر ہوتے ہی لوگوں سے کہا، میں مانتا ہوں عمران خان جیسا بلنڈر ہم سے ہوا، لیکن اب اعتراف کافی نہیں، ملک کو قوم کے ماتھے پر لگے داغ کو دھونا پڑے گا۔ میں مریم نواز صاحبہ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ماتھے پر لگے داغ تو آپ کے والد صاحب کے ہیں، جو آج تک پاکستانی قوم دھو دھو کر تھک گئی ہے، لیکن وہ داغ صاف نہیں ہو رہے۔ آپ کے والد صاحب نے جتنا یہاں سے لوٹا اور لوٹ کر باہر دوسرے ملکوں میں شفٹ کیا، ان کی مثال نہیں ملتی۔ یہ جو آپ کی جائیدادیں ہیں جو لوگوں کے سامنے آئی، یہ تو آٹے میں نمک کے برابر ہیں۔ آپ کی اصل جائیدادیں وہ تو عوام کو پتہ ہی نہیں ہے، وہ کہاں کہاں پر ہیں اور کتنی کتنی ہیں۔ عمران خان نے لوٹ مار نہیں کی، انہوں نے عوام کے ماتھے پر داغ نہیں لگائے۔ وہ ایک ایماندار لیڈر ہے اور اپنی قوم کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اگر آپ کے والد صاحب میں اتنی اخلاقی جرت تھی تو وہ پاکستان میں رہتے اور اپنے کیسز کا مقابلہ کرتے، نہ کہ بیماری کا بہانہ کر کے ملک سے فرار ہو جاتے اور راہ فرار اختیار کرتے۔ تو خیر، ان چیزوں کا آپ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ انہوں نے مزید کہا کہ مجھے نواز شریف اور شہباز شریف کو احساس ہے، دل میں تکلیف ہے کہ آج مہنگائی ہے، دل میں شدید تکلیف ہے کہ آپ کے گھروں میں مشکلات ہے، آٹا، دال، چاول، بجلی، گیس مہنگی ہے، لیکن مجھے اور عوام کو پتہ ہے مہنگائی کس کی عطا کی ہوئی ہے۔ عوام اچھی طرح جانتے ہیں مہنگائی کس کی لائی ہوئی ہے۔ عمران خان نے ملک کی معیشت برباد کر دی، اس کی وجہ سے مہنگائی کا طوفان آیا۔ عمران خان جب وزیر اعظم تھا وہ 4 سال جیب برو تحریک چلاتا رہا۔ گھڑی چور نے نہ صرف گھڑی چوری کی بلکہ پاکستان کو ہر جگہ نقصان پہنچایا۔ اس گھڑی چور کو نہیں چھوڑیں گے۔ ہر آنے والی حکومت پچھلی حکومت کو یہی کہتی ہے کہ اس نے بیڑا غرق کر دیا۔ آپ 9 مہینے سے حکومت چلا رہے ہیں، آپ نے 9 مہینے میں کیا کارکردگی دکھائی ہے؟ یہ سب کچھ عمران خان کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے، تو آپ 9 مہینے سے کیا چھگ مار رہے ہیں؟ آپ کی کارکردگی کیا ہے؟ اتنی بڑی کمینہ آپ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اتنے آپ اخراجات کروا رہے ہیں، ڈیلی کے آپ کے لاکھوں کروڑوں کے اخراجات ہو رہے ہیں۔ اگر آپ سے یہ کام نہیں ہو رہا تو دوبارہ مہربانی کر کے عمران خان کو حکومت دے دیں، اس کے پاؤں پکڑ لیں، خدا کے لیے جو آپ نے مہنگائی کی ہے اس کو آ کے کنٹرول کریں، ہم سے تو کنٹرول نہیں ہو رہی ہے۔ اگر آپ یہ کام نہیں کر سکتے تو پھر خاموشی سے حکومت کو چلائیں، معیشت کو کنٹرول کریں، اور اگر آپ سے کنٹرول نہیں ہو رہی تو آپ ہاتھ کھڑے کریں اور گھر کو چلتے بنیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ بیٹی کو باپ کے سامنے گرفتار کیا، کسی نے نواز شریف کو روتے دیکھا؟ نہیں، ہم نے تو روتے نہیں دیکھا، ہم نے تو صرف جب بھی دیکھا پاؤں پڑتے ہوئے دیکھا، اوٹ پالش کرتے ہوئے دیکھا۔ شاہد خاقان عباسی، رانا ثناء اللہ، مفتاح اسماعیل مہینوں جیل میں قید رہے، کوئی نہیں رویا۔ مریم نواز کے آنسو نہیں نکلے، جی بالکل، کوئی بھی نہیں رویا۔ کسی نے نہیں کہا کہ میرا پاسپورٹ دے دیں مجھے واپس، میں نے چھوٹی سی سرجری کروانے کے لیے جانا ہے لیکن یہ لوگ میرا پاسپورٹ مجھے واپس نہیں دے رہے، یہ تو کسی نے نہیں کہا۔ زیادہ سے زیادہ پاسپورٹ ہی مانگا، رویا تو کوئی نہیں تھا۔ 2-4 سال کہتا رہا کہ ان کو رلاؤں گا، آج بچوں کی طرح رو رہا ہے کر کے لوگ دعویٰ کرنے والے آج زمین پر بیٹھ کر بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہے ہیں۔ اب حکومت ایک نیا بم عوام پر گرانے کے لیے تیار ہے۔ عالمی مالیاتی ادارے IMF کے مطالبے پر ملک میں بجلی، سگریٹ، مشروبات، ایئر ٹکٹ سمیت دیگر اشیاء مہنگی ہونے کا امکان ظاہر کر دیا گیا۔ حکومت نے IMF کو 300 ارب کے نئے ٹیکسز لگانے کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ ریونیو بڑھانے کے لیے حکومتی اقدامات کے تحت سگریٹ، مشروبات اور فضائی ٹکٹ پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی بڑھانے کی تجویز ہے، جس کے تحت سگریٹ پر 50 پیسے کی اسکٹ ایکسائز ڈیوٹی اور انرجی ڈرنکس پر ٹیکس بڑھانے، بینکوں کی آمدن پر لیوی لگانے کی تجویز دی گئی ہے۔ اس طرح مجموعی طور پر 300 ارب روپے کے لگ بھگ اضافی ریونیو اقدامات تجویز کیے گئے ہیں۔ اب محترمہ یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو نئے ٹیکسز لگانے کا کہا ہے وہ عمران خان نے کہا ہے، یہ اس کی وجہ سے مہنگائی بڑھے گی۔ شرم آنی چاہیے آپ کو ایسی بےہودہ باتیں کرتے ہوئے۔ عوام اب بے وقوف نہیں ہے، وہ آپ کی سب چالاکیاں ہوشیاریاں سمجھ چکی ہے کہ آپ لوگ اس ملک کے ساتھ کیا کھلواڑ کر رہے ہیں۔ اب وزیر اعظم شہباز شریف، پہلے وہ خادم اعلیٰ تھے، اب ان کو ایک نیا خطاب دیا جانا چاہیے، کشکول اعلیٰ۔ یہ کشکول اٹھا کے جگہ جگہ پھر رہے ہیں۔ اب انہوں نے ایک بیان دیا ہے، اسلام آباد میں IMF کا وفد ہر کتاب اور ہر ایک چیز دیکھ رہا ہے۔ آزاد کشمیر قانون سازی اسمبلی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کشکول توڑنے کا کہنا بہت آسان ہے لیکن کرنا بہت مشکل ہے۔ ہمیں زندہ رہنا ہے، لیکن جس طرح زندہ قومیں رہتی ہیں، بھیک یا کشکول آگے کر کے نہیں۔ 75 سال یہ معاملہ چلتا رہا، کہیں تو آپ اسے روکیں گے، یہ اسی وقت رکے گا جب پوری قوم ایک فیصلہ کرے گی، لیکن ہم تقاریر کر کے آدھے گھنٹے بعد بھول جاتے ہیں۔ اگر ہمارے قول و فعل میں تضاد ختم ہو جائے تو یہ کشتی کنارے لگ جائے گی۔ وزیر اعظم صاحب، ساری کہانی تو آپ نے اپنی ان باتوں میں ہی کھول کر رکھ دی ہے، اور ان 75 سالوں میں آپ نے کتنے سال ماشاءاللہ سے حکومت کی ہے پنجاب میں اور فیڈرل میں؟ تو عمران خان کو تو ابھی 4 سال ہوئے ہیں حکومت میں آئے ہوئے، آپ کتنے سالوں سے کچکول اٹھائے در در پھر رہے ہیں؟